बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सेंटर पॉइंट सरा ज़ैम मोहम्मद फ़हीम जमीयत उलमा इस्लाम और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी द योबल खिलाफ और डेर ज़्यादा मखतराल और टोलना अवल दा खबरा मुंगो कता चे द जमीयत तरफ नमा खतराला चे पीपल्स पार्टी खिलाफ अवी इत्तेहाद शुरू को आइना पस पीपल्स पार्टी लखवा दा खबर राला चकला बिलावल भुट्टो जरदारी पर कराचे के प्रेस कॉन्फ्रेंस को खबर कोले आगे के अवी जिक्र को चे कौम दिगुरी चे सोक इंतखाबातों के इल्तिवा वाड़ी मुंह इलेक्शन पर टाइम वाड़ू मुंग मसला निश्तरे दागे न पस परून चिकम जमीयत उलमा इस्लाम तर्जुमान दे गौरी से दावी हम बयान मखतरागे और डायरेक्ट अवी इल्ज़ामात हम पीपल्स पार्टी बांधे लगोल ब्या वसरा चे नो जमीयत मशरान दी अवी हम पीपल्स पार्टी खिलाफ डेर कुलाव मखतराल और पीपल्स पार्टी तर उस पोरे आगा से कुलाव नजर आगले हो जमीयत उलमा इस्लाम डेर ज़्यादा एग्रेसिव दा वजह सदा जमीयत उलमा इस्लाम दुमरा टोले चिकम दावी तनकीद दे पीपल्स पार्टी तरफ तलाड़ और टोल हदफ पीपल्स पार्टी जोड़ा शुआ और आया दा अर्स जेनवन दीम और कना दे के दन्ना होम सना सल्लो बरावाना दा यास जमीयत उलमा इस्लाम दा अर्स दा बले पार्टी मुस्लिम लीग नून ज़्यादा दा अवी तरफ नामा के लिए गया पतिबा खबर को तजिया बाखलो दे वक्त के टेलीफोन दलार इस्लामाबाद ना द जंग और द जियो न्यूज़ सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट सीनियर सहाफ़ी वकार सत्ती साहब मौजूद थे। वकार साहब बहुत शुक्रिया। सर तकरीबन 17-18 महीने ये तमाम पॉलिटिकल पार्टीज एक साथ थी पाकिस्तान के लिए और उन्होंने हुकूमत की, चाहे हालात जैसे भी थे एक साथ थे, लेकिन ये अचानक JUI और पीपल्स पार्टी का फड्डा कैसे सामने आ गया। मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी समझ में आती है कि ये दोनों मेन स्ट्रीम पार्टियां हैं, वजीर आजम की दौड़ है इसलिए कुछ मसला होगा, लेकिन JUI और पीपल्स पार्टी क्या वजह हो सकती है सर? बहुत शुक्रिया आपका। देखिए जहां तक बात है ना, इसको अगर हम दूसरे एंगल से ले लें, बहरहाल ये दोनों पीपल्स पार्टी और JUI में जितनी मर्जी कुर्बतें हों, लेकिन बहरहाल उन्होंने जो आने वाला इलेक्शन है वो तो एक दूसरे के मुखालिफ लड़ना है ना। जी। उन दोनों के अलग अलग नजरियात हैं, उनके अलग अलग उनके फॉलोअर्स हैं। जो आजकल जो मीडिया है, डिजिटल मीडिया का जो प्रेशर है या आम लोगों का जो प्रेशर है डिजिटल मीडिया के जरिए जो उनको पता चल रहा है, वो तो इस चीज का मतगाजी नहीं है। और दूसरा सबसे बड़ी वजह जो मैं समझता हूं कि अगर जनवरी में इलेक्शन होते हैं तो पीपल्स पार्टी को उसका कोई वो इतना वो नुकसान नहीं वो समझ रहे, या उनका कोई इतना बड़ा स्टेक पे इसलिए नहीं है कि जिन रीजन्स में पीपल्स पार्टी की अक्सरियत है, जहां पे पीपल्स पार्टी समझती है कि हम यहाँ से डोमिनेट कर सकते हैं, जैसे सिंध का सूबा है या अपर पंजाब का जो एरिया है, वहां पे तो मौसम असर नहीं करेगा। लेकिन JUI जहां से इलेक्शन के बारे में सोच लिया कि जो उनके वो मजबूत हल्के हैं, जैसे KPK के कुछ जो वो डिवीजन हैं, बलोचिस्तान के कुछ हल्के हैं जहां पे फरवरी तक जो है वो बर्फबारी रहती है और मौसम जो है वो टेम्परेचर तकरीबन माइनस में होता है। तो ये दोनों का बड़ा वाज़ेह है। और इसका गफूर हैदरी साहब ने भी इस चीज का जिक्र किया था कि कुछ इलाकों में उनका इशारा इसी तरफ था कि जो उनके जो मजबूत हल्के हैं वहां पे तो जो वो सीजन जो है वो ऑफ होता है। और मोस्टली ऐसे भी होता है, हमने कहीं ये मालाकंड को देखें या आगे बाजोड़ में चले जाएं या खुजदार वाली साइड में जो बलूचिस्तान का या और जो एरिया है, यहाँ पे मोस्टली जहाँ ज्यादा बर्फबारी होती है तो अक्सर जो लोग हैं वो वहां से वो माइग्रेट करके वो शहरों की तरफ आ जाते हैं या इधर वो नीचे की तरफ आ जाते हैं, तो उनके लिए काफी मसाइल होंगे। और इससे पहले 17 फरवरी 2008 को जो इलेक्शन हुए थे उसका भी टर्नआउट आप देख लें तो कि उस तरीके से वो नहीं था। फिर अगर 2018 का आप देखें तो फिर वो जुलाई में चला गया था कि 25 जुलाई को जाके जो है वो इलेक्शन हुए थे। तो आजकल जो मौसमियाती तब्दीली के बाद की जो सूरत हाल आई है कि मौसम का अगर गर्म होता है तो इंतहाई गर्म हो जाता है और अगर सर्दी पड़ती है तो वो आखिरी हद तक वो चली जाती है। तो वो चीजें भी सामने वो रखनी चाहिए। तो मैं जाती तौर पर समझता हूँ कि दोनों जमातों का इस चीज के ऊपर था कि अगर पीपल्स पार्टी उसको इजी ले रही है या उसको मसला नहीं है तो वो इसलिए कि उसके जो हल्के हैं वहां पे ये असर नहीं होगा। लेकिन JUI का तो वो फर्क पड़ेगा KPK में और बलूचिस्तान में जहां से उनकी सीटें आती हैं या उनको तवक्को है कि वो आएंगी मजीद वो सीटें, वहां पे तो मसला होगा। अच्छा वकार साहब, सिंध की तरफ JUI ने काफ़ी रुख कर लिया है। अमूमी तौर पे खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान एक स्ट्रॉन्ग होल्ड रहा है JUI का, लेकिन वहाँ पे वो इंतखाबी इत्तेहाद और वाज़े तौर पे कहते हैं कि पीपल्स पार्टी मुखालिफ इंतखाबी इत्तेहाद बनाने जा रहे हैं। इसकी क्या वजह हो सकती है? क्या इसमें भी हमें वो ग्रुप नज़र आ रहा है कि पीपल्स पार्टी और ANP एक साइड पे, JUI PMLN दूसरी साइड पे? देखिए ये सियासत है और सियासत करना हर जमात का हक है। ये कोई नई या पहली दफा नहीं हो रहा। आपने गुज़िश्ता 2-4 साल में देखा कि जब मरकज में JUI और पीपल्स पार्टी
वफाकी हुकूमत का हिस्सा थे, तो JUI ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ लाड़काना में और सखर में इत्तेहाद किया था। बल्दियाती इलेक्शन उन्होंने मिलकर लड़े थे वहां पे। बिल्कुल बिल्कुल। और इसमें कोई दो राय नहीं है कि सखर में लाड़काना में JUI का वोट बैंक मौजूद है, उन्होंने सिंध वोट बैंक मौजूद है। वो एक अलग बात है कि उनको कभी वहां से सीट नहीं मिली, लेकिन वो उनका इतना वोट बैंक मौजूद है कि वो अगर किसी के साथ शामिल हो जाए तो पीपल्स पार्टी के लिए मसाइल पैदा कर सकते हैं वहां पे। लिहाजा ये कोई, और ये आप आने वाले इलेक्शन में मैं देख रहा हूँ कि अगर कोई सुबह सिंध में एक दूसरे के मुखालिफ है तो हो सकता है KPK में एक दूसरे के साथ सीट एडजस्टमेंट कर रहा हो सकता है जनूबी पंजाब में भी एक दूसरे के साथ सीट एडजस्टमेंट कर रहा हो, क्योंकि अब जो हालात बन गए हैं, सिंगल लार्जेस्ट पार्टी कोई भी बनती नजर नहीं आती। अब वो 2-3 अक्सरियत वाली बातें खत्म हो गई हैं। अब छोटे छोटे वो ग्रुप्स जो हैं, छोटे छोटे जो धड़े होंगे, वो उनकी वैल्यू बनेगी और वो असरअंदाज होंगे कि नई जो हुकूमत साजी होगी। अच्छा सर, खैबर पख्तूनख्वा में पीपल्स पार्टी काफ़ी अर्सा खामोश रही, लेकिन अभी उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा का भी रुख कर लिया है। शर्जील मेमन साहब भी कल पेशावर आए थे और दावा तो उन्होंने किया है कि हम खैबर पख्तूनख्वा क्लीन स्वीप करेंगे, लेकिन बहुत बड़ी तादाद में JUI पीपल्स पार्टी के लोग शामिल कर रही है। हत्ता कि जो पार्लिमानी लीडर खैबर पख्तूनख्वा में थे, उनकी अपनी फैमिली JUI में चली गई थी। इस हद तक वो इन्फ्लुएंस कर गए थे पीपल्स पार्टी को। आप समझते हैं कि ये वजह भी है कि एक दूसरे के सूबों के अंदर लोगों को तोड़ने की तरफ लोग जा रहे हैं? देखिए, पहले तो हमें ये चीज माननी पड़ेगी कि पीपल्स पार्टी और जमीयत उलमा इस्लाम जो है वो एक हकीकत है। उनका वोट बैंक है, किसी का कहीं है, किसी का वो कहीं है, लेकिन उनको तारुफ की जरूरत नहीं है। वो कोई मसनूई पार्टियां नहीं है जी। जहां तक बात है KPK की, KPK के आप अगर आमतौर पर मजमूई हालात का जायजा लें तो वो कुछ थोड़े से मुख्तलिफ है। KPK में वो भी दौर था जब पीपल्स पार्टी और ANP को जलसा करने की इजाजत नहीं थी। बिल्कुल। जब धमाके होते थे, सारा कुछ होता था, इसके बावजूद अगर वहां से पीपल्स पार्टी वो खत्म नहीं हुई है तो अब कैसे खत्म हो सकती है? अब अगर जो लोग एक दूसरे की पार्टी में जा रहे हैं तो ये आप मेरे से बेहतर समझते हैं, आप उस सूबे में वहां बैठे हैं, कि ये चलता रहता है। ये कोई नई बात नहीं है। आज अगर कोई एक जगह पे है तो दूसरे दिन वो कहीं दूसरी जगह पे होगा, तीसरे दिन वहां पे होगा, लेकिन नजरियाती जो लोग हैं वो अपनी अपनी जगह पे हैं। ये इसमें दो राय नहीं है कि JUI की वहां पर मजबूत फुटिंग मौजूद है। एक अच्छी जमात कंसिडर होती है KPK की, जो मैटर करती है। लेकिन पीपल्स पार्टी के पास भी अगर आप देखें तो कुछ डिवीजन्स, कुछ आपके डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं जहां पे पीपल्स पार्टी का होल्ड मौजूद है। आप स्वात या मालाकंड वाला जो डिवीजन है, आप वहां पर देखें तो क्या पीपल्स पार्टी की मौजूदगी को कोई बंदा झुटला सकता है? या ANC की मुख्तलिफ जो एरियो में वो है, जो उसकी मौजूदगी है, क्या उसको झुटलाया जा सकता है? क्या नून लीग जहां अगर हजारा डिवीजन में डोमिनेट करती है तो क्या उसको झुटलाया जा सकता है? मैं समझता हूँ कि जो जेन्युइन पार्टियां होती हैं, जिनकी अवाम में जड़ें होती हैं, उनकी तादाद कम हो ज्यादा हो वो उससे फर्क नहीं पड़ता। लेकिन यह है कि वो कभी कम होती हैं, कभी ज्यादा होती हैं। लेकिन कोई पार्टियां ऐसी भी यहाँ रही हैं, आपके सूबे में भी रही हैं, जिनका आज वजूद भी नहीं है। किसी दौर में वहां पे हुकूमत करती थी, आज नहीं है। वो मसनूई पार्टियां नहीं सर्वाइव कर सकती, लेकिन जेन्युइन पार्टियां तादाद में कम होने के बावजूद अप्स एंड डाउन आते रहते हैं। अच्छा वकार साहब, अब क्या लगता है आपको, जिस जमात का आपने जिक्र किया PTI का, अगर वो इंतखाब में हिस्सा लेती है और बैलेट पेपर पे बैट का निशान होता है तो सिनारियो आपको कैसा लगता है? और अगर वो नहीं है तो फिर क्या ये तमाम जमातें जिस तरह माजी में इलेक्शन हुए, 2008 के हुए, 2002 के हुए, आपको वैसा ही इत्तेहाद नजर आएगा फिर? देखिए, ये आप भी समझते हैं, ये मैं भी समझता हूँ कि आपके सूबे में PTI ने 10 साल हुकूमत की है जी, और हमें तारीख ये भी बताती है कि KPK के लोगों का मजाज क्या है। वो किसी भी जमात को कितना वो टॉलरेट करते हैं, कितना मौका देते हैं, कितना बर्दाश्त करते हैं। और PTI अपना दिया हुआ या जो टाइम था वो पूरा वो कर चुकी है। और इसमें दो राय नहीं है कि KPK में PTI ने 10 सालों में जो वो वादे करके आई थी उस हद तक कोई डिलीवर नहीं किया। वहाँ गवर्नर्स का मामला, हेल्थ का, एजुकेशन का मामला वो आपके सामने है। तो वैसे भी अगर ये ना भी हो, कुछ भी ना हो, बिल्कुल स्मूथली जो है अगर हालात हो, तो इसके बावजूद PTI के लिए इलेक्शन लड़ना इतना आसान नहीं है। और अब के जो हालात हैं, जिस तरीके से वहां पे हो रहा है, जिन लोगों ने PTI वो बनाई थी वो PTI छोड़ चुके हैं। परवेज खटक और उनके साथ जो हैं, आप उनके देख लें, उनके जलसे कैसे हैं या उनकी लोगों में एक्सेप्टेंस वो क्या है, तो वो JUI का या पीपल्स पार्टी का वोट बैंक तो मुतासर मेरा ख्याल है नहीं करेंगे।
वो तो पीटीआई को ही डेंट डालेंगे ना। तो अब और दूसरा ये है कि अगर इस पोजीशन में मैं जाती तौर पे ये समझता हूं कि हम ये भी नहीं कह सकते कि बिल्कुल ही पीटीआई का सफाया हो जाएगा। वो वहां पे नंबर्स लेगी और कितने लेगी ये इलेक्शन वाले दिन पता लगेगा और उसके नतीजे के ऊपर होगा। लेकिन मैं ये समझता हूं कि जो तवक्को की जा रही है ना कि लैंडस्लाइड विक्ट्री और ये वो, ऐसी कोई बात नहीं है, ये सिर्फ हवाई बातें हैं, ग्राउंड रियलिटीज कुछ और है। सर, आपने जिक्र भी किया कि खैबर पख्तूनख्वा के लोग अमूमी तौर पे दूसरी बार किसी को वोट नहीं देते, लेकिन यहाँ पे पीटीआई 2 बार आई। अब परवेज़ खटक और महमूद खान साहब जब गए हैं तो जितने मुखालिफिन थे वो कहते कि 10 साल में पीटीआई ने कुछ नहीं किया। अब खटक साहब कहते हैं और महमूद साहब कहते हैं कि हमने तो बड़ा काम किया है और हम ही ने काम किया है, इसीलिए हमें वोट मिलेगा। और यहाँ पर अगर हम देखें तो अपोजिशन का जो बयानिया है वो भी काफ़ी डमाडोल सा हो गया है, क्योंकि जिन पे वो तनकीद कर रहे थे अब वो तो इमरान खान के खिलाफ होकर खड़े हो गए हैं। तो ये जो एक सिनारियो बन रहा है, इसके अंदर परवेज़ खटक और महमूद खान वो कितनी गेनिंग पोजीशन पे आते हैं कि डिलीवरी हुई है तो हमने की है, और अगर 9 मई हुआ है तो वो हमने नहीं किया, वो इमरान खान ने किया। देखिए, इसमें जो मैं समझता हूं कि अब डिवीजन जो बज़ाहिर हमें नजर आ रही है वो पीटीआई के धड़े में नजर आ रही है। जी बिल्कुल, पीटीआई के लोग तकसीम हुए हैं। अब तो सवाल ये पैदा होता है और देखना यह है कि इमरान खान साहब को जो बंदा नुमाइंदगी देगा वो घोड़ा कौन सा है, उसकी कितनी से है आपके सूबे में, उसकी कितनी सुनी जाए। इवन कि हम अगर समझते थे कि इस सारे के पीछे एक ब्रेन अगर मुराद सईद साहब का है तो इस वक्त मुराद की अपनी पोजीशन क्या है, उसके अपने हलके में उसकी पोजीशन क्या है। तो क्या हम ये वसूख से कह सकते हैं कि मुराद सईद की 2018 में या 2013 में जो पोजीशन थी हलके में आज भी वही है? बिल्कुल भी नहीं, नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है, लेकिन ये अब ये है कि हर जमात अपने साथ जो है ना एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन लड़ेगी और जो बेहतर लोगों को कायल करेगी, अपना मंशूर देगी, वो ही मेरा ख्याल है कि वो जीतेगी। लेकिन अलविया ये है कि अभी तक किसी भी एक जमात ने अपना मंशूर नहीं दिया। अभी तक कोई एक जमात अपना मैनिफेस्टो नहीं सामने लेके आ सकी कि हमने लोगों को, ये महंगाई है, लाकानूनियत है, अमनो अमान का मामला है, इससे लोगों को कैसे निकालना। हमारे सर हमारे यहाँ एएनपी ने मंशूर पेश कर दिया है सर। अच्छा, फिर वो माजरत मैं नहीं जी सर, उन्होंने सर अपना एक सूबाई मंशूर भी दे दिया है और उन्होंने अपना इलाकाई मंशूर हर जिले के लेवल पे भी दे दिया है। नहीं, मैं उनकी जो एएनपी के जज्बात हैं, जो उनकी कुर्बानियां हैं, मैं उनकी कदर करता हूँ। बतौर खानदान ने अपना खून दिया है और हमें उनको अप्रिशिएट करना चाहिए। और एएनपी एक रख रखाव वाली और बर्दाश्त वाली और रवादारी वाली जमात है। तमाम जमातों को अपने नजरियात पे रहते हुए एक दूसरे का अदब एहतराम करना चाहिए और गाली गलौज के बजाय, गाली या खोली के बजाय उन्हें वो प्यार मोहब्बत से टेबल पे बैठ के मामला हल करने चाहिए और तमाम जमातों को इसकी तकलीफ करनी चाहिए। सही। अच्छा सर, मियाँ साहब वापस आ रहे हैं। एक तो सवाल ये है कि पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन उनकी तरजीहात में बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा कहाँ है? तख्ते पंजाब की बात तो होती है, लेकिन क्या ये सूबे साहब ने जिक्र किया कि अब तो किसी के पास भी लैंडस्लाइड विक्ट्री नहीं है, तो ये एक एक नशिस्त अगर पीएमएलएन जीती है शांगला से, पीपल्स पार्टी जीती है सवात से या मलाकंड से, तो हर एक एमएनए इंतहाई अहम होगा। तो इसने में फिर खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान को बिलावल भुट्टो या नवाज शरीफ साहब कितनी अहमियत दे रहे हैं? देखिए, सवाल ही नहीं पैदा होता कि कोई भी जमात पीपीके को या बलूचिस्तान को माइनस करे या उनका इंटरेस्ट ना हो। हाँ, उनका बस अगर नहीं चल रहा, क्योंकि इन दोनों सूबों के मारूजी हालात कुछ और हैं, वहां पे ग्राउंड रियलिटीज कुछ और हैं, जो दोनों एक दूसरे से वो मुख्तलिफ है। लेकिन ऐसा नहीं है कि वो उनकी कैलकुलेशन में नहीं है। दोनों जमातें, मैं समझ रहा हूं कि आने वाले जो इलेक्शन है उसके लिए छोटी छोटी जो जमातें हैं, जो सूबाई जमातें भी कहलाती हैं, उनके साथ एडजस्टमेंट करने का या उनके साथ बार्गेन करने का भी सोच रही हैं और इसके ऊपर भी कमेटियां बनी हुई हैं, इसके ऊपर भी वो काम हो रहा है। और ये कैसे हो सकता है कि अगर कोई भी पार्टी को सिंगल लार्जेस्ट पार्टी नहीं होगी, 2/3 अक्सरियत वाली बात अब नहीं होगी और मखलूत हुकूमत अगर बनेगी, तो ये कैसे हो सकता है कि इन दोनों सूबों को जो है नजरअंदाज कर दिया जाए। और अब तो ये है कि इलेक्शन, इसके फौरी बाद अगर जनवरी में इलेक्शन हो जाते हैं तो 2 महीने बाद जो है सेनेट का इलेक्शन है जी, ठीक है। और सेनेट का इलेक्शन, उसमें भी 50 जो है नशिस्तें खाली हो रही हैं मार्च में, तो उसके लिए भी तो उन्होंने जो है वो कोशिश करनी होगी ना कि हमारी बालादस्ती या हमारी अक्सरियत हो सेनेट में। तो बात इतनी आसान नहीं है। और मैं आपको ये बड़े वसूख से कह सकता हूँ कि जितनी भी बड़ी वो सियासी जमातें हैं वो कोशिश कर रही हैं एडजस्टमेंट्स की। एक एक जो सीट है उसके ऊपर बड़ी सोच समझ के जो है
वो फैसले किए जाएंगे और उनको बिल्कुल अकेला नहीं छोड़ा जाएगा या उनको बिल्कुल छोड़ नहीं दिया जाएगा। ये ज़रूरत है और बड़ी बात होती है, मजबूरी है दोनों सूबे। सर आखिरी सवाल है कि जनवरी में इंतखाबात होते हुए लग रहे हैं आपको? देखिए, इलेक्शन कमीशन ने इलेक्शन कराने हैं और उसने ये कहा है कि जनवरी में होंगे, तो वो बहैसियत एक इस मुल्क के शहरी होने के, एक साफी होने के, मुझे इलेक्शन कमीशन की बात के ऊपर यकीन करना चाहिए और मुझे जो है वो होपफुल रहना चाहिए कि जरूरी होंगे। इलेक्शन नहीं होंगे तो पाकिस्तान का मुस्तकबिल जमहूरियत में ही मुज़मिर है। अगर नहीं होंगे, आज नहीं होंगे तो कल हो जाएंगे, लेकिन इलेक्शन के बगैर गुजारा नहीं। ये मसाइल बगैर इलेक्शन के हल नहीं हो। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया वकार सत्ती साहब, सीनियर सहाफ़ी सिंह ज़िक्र चे लग बदाय तस्कीव कम 8 सीटों बा सेनेट के इलेक्शन कीगी आम इंतखाबात न पस 50 याद कड़ू और सिंह खबर हो सिर्फ और सिर्फ ANP तर उस पूरे खपल मंशूर वर्कड़े दे बाकी के मुस्लिम लीग भी के JUI भी खैर मुफ्ती महमूद कॉन्फ्रेंस रवान दे कि दी शेलता की मंशूर राशि या PTI भी PTI खैर पखपल हल के रवाना दा या नूर पार्टी शुआ, पीपल्स पार्टी शुआ या कौमी वतन पार्टी शुआ उस पूरे मंशूर निश्ता च मंशूर बस सब प्लान बवी सिंगबा पाकिस्तान खैबर पख्तूनख्वा पेशावर लाहौर कराची दा बस सिंग रिवाइव कीगी उस पूरे दागे बारे के इस मालूमात निश्तरे और उमदा घट नुकसान दे चमुता दे इस पतन लगी चाखिर दे सूबा के दे मल्क के बा बल हुकूमत सिंग चलेगी। बहरहाल नन दा अपडेट्स थी चे द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यो सोरो पोश मशरान हम मख तलाल नरोरो दलता हम द आगे पार्टे हम ला रवाना सिंह चे वकार से बुए यो खबर खुदा द चे इलेक्शन के बपीटे हिस्सा अखली दावी खबरों न खुदा खबर वाज़ह कीगी चागा ब हिस्सा अखली खूबसूरत हाल बसवी दबा ब्या इलेक्शन पर बांधे पता लगी बड़ा शंद ताउसा प्रोग्राम के योजल बिया हर कले वायु मौसम तर उस पूरे गरम दे असे खो मुंग खपर उड़कवाली गुरु नो सितंबर में अशना यखनी शोरो व खोजदार अक्टूबर के हम पहले नए हफ्ता पखत में दोदा खो मौसम ला यख न दे खो मौसम के रो यखवाल दा रवान दे शपम यखवी माखाम और सहार वखम यखी चिक्कला दा यखनी राजी नो अगे सरा जमुंगा दगा आबो हवा चदा अगा द्रनीगी चिकला दगा हवा द्रनीगी दे के मुख्तलिफ ज़र्रात राजी और पेशावर गुनते खार के दगा ज़र्रात खाली नबी द पेशावर दे वक्त के चिकम द हवा क्वालिटी दा अगा इंतहाई ख़तरनाक दा और इंतहाई मुज़र सेहत ता मुंगा ला द अक्टूबर पम्याश के यू कि बारान न कीगी और दा हवा दस द्रनीगी नो दा बा योसोर अज पस इंतहाई ख़तरनाक शी और ब्या बा दल तक वायरल इन्फेक्शन शुरू शी टोखी बशुरू शी द सीने मसले बशुरू शी और खलक बब्या साहुम नशी अगस्ते द पेशावर हवा दस पहला जल न दे दा 13 द्रेव सलोरो कालो ना मॉनिटर कीगी लग्या दे यो करोना वाखो च पूरा दुनिया के आबो हवा सफा वा मशीनों बंदू कारखाने बंद वे खुदा आगे नपस के मुंगा ओ गुरु दा सूरत हाल ज्यादा की लग्या दे यो ख्वाता द दे वजह खुदा दा च मुंगा सुमरा हम कारखानी दी दागे ना सुमरा हम दा लुगे रोजी लग्या दे आग लुगे दा आबो हवा इंतहाई गंदा कई उबम गंदा कई और हवा हम गंदा कई द आगे च सुमरा हम द उबो मुतासर कीगी समू दौड़ान दे और रिसर्च शवो नो आगे के दा मखे तराला चे प उरियजा के प्लास्टिक होमो लका देह द पूरे खबर राला चे मुंगा दा उब दुमरा आलूदा कड़ी दी चे द उबो ना खबरा आसमान पूरे आलूदगी सा रवाना दा नो दे वक्त के कमुंगा पे खबर तो गुरु पे खबर के उस रवान रजो के दबारान से इम्कान नखकारी और चे बारान इम्कान नखकारी नो दगा पे खबर दगा हवा मुसलसल आलूदा कीगी जमुंगा पे खबर के मुख्तलिफ इलाकों के ददे खपल मीटरें लगे दिली दी कम मीटरें च ददे हवा तनासुब गोरी और अगर ख़राबी दी मुंग सरा दे वक्त के पे खबर के गालबन द्रे देवन की मीटर पकार दे और यो चकम अमेरिकन कौंसलेट के दे अगर कार की लगे दे पवर सकरोड बांधे कला कार कई कला न कई खबर का गम कार कई नदा दुआ दे वक्त के कार कई लगे दी और अगर दुआणों के चिकला हम इंडेक्स मख तराजी न इंतहाई ख़तरनाक हुई दे के खपल खपल कलर्स हुई और एयर क्वालिटी इंडेक्स ऑनलाइन हम हर यो कस
کتی شي چې آیا زمونږ AQI ایر کوالټي انډیکس د پیښور څنګه دی او د باقي دنیا څنګه دی، ولې چې هغه بیا باقي دنیا سره هم یو کمپیریزن دنیا کې روان څه دي. دغه علاقو کې دنه چې موږ د اوبو او د هوا تناسب ګورو، د هغې کمپیریزن ګورو، نو د هغې نه دا غټه مسله جوړیږي چې بیا هغې نه بیماری زیاتیږي، وایرل انفیکشن سیوا کیږي او د خلکو دغه اسپتالونو ته تلل، هلته علاج کول، د دې کې اضافه راځي. د دې متاثره کېدو سره سره موږ ته د هغې هېڅ قسمه څه مخنیوي نشته دی. ولې د پیښور دغه هوا دومره متاثره کیږي؟ ولې پیښور هوا کې دا ارس کیږي او پای باندې حکومت غلی دی او حکومت هېڅ قسمه کاروایی نه کوي؟ په دې هر څه به خبره کوو یو وړې شنتمې نه پس. تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو او دې وخت کې موږ سره پروفیسر ډاکټر حزب الله صاحب موجود دی، چیرمین د انوایرمنټ ډپارټمنټ پېښور یونیورسټۍ. هغې سره خبره کوو چې د پېښور دغه انوایرمنټ دغه هوا مسله څه ده. ډاکټر صاحب ډېره مهرباني، سر که موږ وګورو کله هم دغه یخني راځي او د پشکال بارانونو نه پس یو پوره خاموشي وي، باران نه کیږي، نو د پېښور د هوا مسلسل آلوده کیږي او دې حد ته راشي چې بیا پکې سړی ساه هم نشي اخیستی. آیا موږ عمدغه په باران باندې ډیپینډ کوو یا دې کې دننه د هیومنلی هم څه نه څه پاسبل شته؟ ډېره مننه. بلکل دا ستاسو خبره صحیح ده چې باران خو یو قدرتي عمل دی او یو قدرتي طور باندې زموږ ماحول صفا کړي، خو بعضې وخت داسې راشي چې بارانونه نه کېږي، بارانونه کم شي، نو بیا د ماحول د هوا د آلودګي زیاته شي. نو د دې لپاره خو بالکل ضرور پکار ده لکه اوس دا آلودګي د څه د وجې نه جوړېږي او د څه نه پیدا کېږي. هغې کې د کارخانو لوګي راځي، هغې کې د ګاډو لارو موټرو د دې د لوګي راځي، او بل ځای کې که موږ چېرته اور بلو بې ځایه د هغې لوګي راځي، که ګن ته موږ اور ورته کوو د هغې لوګي راځي. نو دې ټولو کې دا عوامي یا انساني عوامل چې نو دا د دې د وجې نه جوړېږي. نو د حکومت عملیات خو په خپل ځای باندې ټیک دي، خو موږ خلکو ته هم پکار دي چې د دې نه ځان بچ کړو او د دې نه مخنیوي وکړو. لکه بې ځایه اور نه ورته کوو او ګن پروت یې هغې ته ور ورته کوو، یا ګاډي وي یا د هغې ټیونینګ نه کوو، نو د هغې د وجې نه د دې د کوم د ماحول د خرابتیا دپاره کوم ګیسونه چې نو دا زیاتېږي. نو په عوامي سطح باندې لکه موږ له پکار دي چې د ګاډو ټیونینګ په باقاعدګۍ سره کوو، او بل دا ده چې بې ځایه که ګن پروت وي ته اور نه ورته کوو. کارخانو له پکار دي چې هغې کوم فیول بلی یا ایندن هغې سوځوي یا د خښتو بټۍ دي هغې پکې پلاستیک او ربړونه اچوي، نو د هغې د وجې نه د ماحول د آلودګي ډېره زیاته شي. او که باران وشي خو هغه ختمه شي، خو که کله بارانونه نه کېږي دا نور هم په زیاتوالي وي. نو ستاسو خبره بالکل صحیح ده چې عوامي سطح باندې زموږ د آګاهي وي او موږ دا کارونه نه کوو، نو بالکل ماحول به صفا وي. ډاکټر صاحب مونږ ټول الحمدلله مسلمانان یو، خو مونږ کله هم چې څه ښه کار کېږي نو د هغې کریډټ په خپل اخلو او چې څه بد کېږي نو بس بیا مونږ خدای نه ګیله کوو. دا اکثر لا خلک وایي چې دا د خدای رحم نه کېږي، کرامات نه کېږي چې باران نشته دی، خو په خپل ذمواري ورته نه ښکاري. او عوامي دومره آګاهي شته چې هغه بیا دغه ماحول آلوده کولو کې ریسپانسبلټي هم والي چې او دې کې زما عمل هم دی، صرف قدرت ذموار نه دی، دې کې زه خپل احتیاط هم لګیا یم. بالکل دا ستاسو خبره صحیح ده. لکه موږ ټول ښه پوهېږو، ښه خبر یو د هر څه نه، او لکه د قرآن پاک او د حدیثو نه هم دا واضحه ده چې موږ به هر یو خپل ګیر چاپېریال به صفا ساتو، خو عمل کولو چې کله خبره راشي نو بیا موږ بیا رسته یو. نو ستاسو خبره بالکل صحیح ده. ایون که موږ هېڅ هم نشو کولی او ونې بوټي کرو نو دا هم د ماحول صفا کوي، ځکه چې دا ونې بوټي دا موږ د دې ځمکې څنګه انسان په بدن کې پیپړي وي که نه، نو د ځمکې لپاره دا ونې بوټي دا پیپړي وي او دا د ماحول صفا کوي.
نو چې موږ هیڅ هم نشو کولی نو پکار دی چې یو بوټی خو د خدای رضا لپاره نالکو نو د دې هم ډېرې فایدې کېږي او ماحول ورسره صفا کېږي. نو سر تاسو بوټي نالکولو خبره کوي مونږ خو یو پوره کمپین چلیږي خو د بوټو بیا خیال نه ساتو او چې کم ځای کې اونې وي مونږ خو هغه هم ریبو دا اویرنس لکه مونږ څنګه خپل زرعي ځمکو باندې د وخت کې هاوسنګ سوسایټي جوړو لګیا یو زمونږ د اوبو چې کومه آلودګي ده زمونږ د نکاسۍ نالۍ او د څښلو اوبو چې کوم پایپونه دي هغه ټول خپلو کې مرج دي مکس دي خراب هم دي نو د دې ټولو لپاره حکومت خو ستړی شو په آګاهۍ باندې په اکټیویټیز باندې اشتهاراتو باندې په پمفلیټو باندې دا خلکو د نه پوهې قسم خوړلی دی یا څه بله وجه ده؟ نو بس لکه که موږ وګورو د اوبو آلودګي یا دا نیرونه وي سیندونه وي نو اوس دې له سپلاس نشي وروړی هغه دونه ګنده وي ځکه چې د هر یو محلې د هوټلو د کمپلیکسو او د پلازو د هغې هغه سیوریج لاین هغه موږ د اوبو سره مخامخ کړي وي دونه نشو کولی چې یو سیوریج ټینک جوړ کړو چې هغې کې دا ډیکمپوز کېږي او بیا دی هغه ډیکمپوزیشن نه پس هغه اوبه راځي نو هغه ماحول بیا دونه نه خرابوي او موږ ورته اکثر ډایرکټ دا پایپونه داخلي ښه ویو خو پرې هوار باندې اګایو خو بس د دوه پیسو بچکولو لپاره موږ د ماحول او خیال نه ساتو او دا کارونه کوو بس دغه بیا وایو دا وي د الله یو طرفه دي او دغه دې تصویب نه کوو چې دا هر څه موږ په خپله سر را روانه یخني څنګه ګوره سر را روانه یخني به څنګه وي همدغسې به ټوخي وي زکام به وي سینې به هم خرابې وي ساه به نه شو اخیستی او همدغسې به آلوده هوا وي زمونږ بالکل دا داسې پریډکشن وي چې کله ډېره ګرمي تېره شي کلایمیټ چینج وایو همدې ته چې دې کې به ګرمي ښه کافي حد پورې زیاتېږي یخني به ښه کافي حده پورې دا کمیږي نو ساري یخني به راځي زیاته نو اوس موږ دا ایکسپیکټ کوو ساینسدانان هم دا وایي چې دې ځله به موسم ډېر یخ وي او موسم چې کله یخ شي نو بیا دا بیمارۍ په خپله زیاتېږي ورسره چې څونه آلودګي زیاتېږي نو د دې بیمارو د فریکوینسي دا نور هم تیزه شي او زیاته شي او اثر یې زیات شي نو الله دې خیر وکړي خو که دغسې زمونږ د عملونه وي او موږ د ماحول د صفایۍ خیال نه ساتو نو دا د کلایمیټ چینج یا د آبوهوا د تغیر چې کوم دی دا به زمونږ د تکلیفونو کې نور هم اضافه کېږي نو الله دې داسې نه کوي خو موږ ته دې الله پوهه راکړي چې موږ د خپل ماحول لا صفا وساتو. ډاکټر صاحب که مونږ وګورو دا کم AQI ایر کوالټي انډیکس ویب سایټ هم دی په هغې باندې د پېښور آلودګي د دنیا ټاپ لیول والے ګنده ښارونو کې دننه راځي دا کارخانې خو په فیصل آباد کې هم بلا شي دي ملتان کې هم شته په لاهور کې هم شته زموږ خو د لاهور ډېر ټاټه مقابله وي کراچۍ کې هم شته خو د پېښور څه وجه ده چې د دې هوا انتهایي آلوده شي او صفا کېږي نه خو نور ښارونه بیا هم ګزاره کوي دا چې ایر کوالټي انډیکس چې کوم دی نو دا په روزمره حساب سره د دې هغه کېږي ایوالویشن کېږي انالیسس کېږي د ایر کوالټي انډیکس دی کې د هوا چې کوم چلېدو کوم هغه رفتار وي دا پکې ډېر لوی اثر رول پلی کوي لکه یو ځای کې آلودګي زیاته وي او هلته هوا راځي نو هغه آلودګي ختموي هغه ډایلوټ کوي نو چې کله هواګانې ختمې شي بندې شي ودرېږي نو بیا د آلودګي سره ټایم سره زیاتېږي زمونږ که وګورو پېښور نو د دې نه ګیر چاپېره که مشرق اړخ ته وګورو د خښتو بټۍ وي که مغرب اړخ ته وګورو نو زمونږ مختلف انډسټریل سټیټ دي نو دا څیزونه دغه کېږي اوس تېر ورځو کې لکه کلیوالې علاقې وګورو نو ګاڼې شروع شي شوګر میل سټارټ شي نو دې سره دا آلودګي نور هم زیاتېږي که نه او چې کله هوا چلیږي نو د دې هغه ډایلوشن کېږي دا ختمېږي او کمیږي نو چې کله هوا ودرېږي نو دا نور هم په زیاتېدو شي نو دې کې اوس په ژمي کې به بیا یو بل خطرناک یو سچویشن راځي هغې ته موږ ټمپریچر انورژن وایو او هغې کې بالکل دا لړې ته ساري موږ راپاسو دا دونګي
نو دغه دوران کې دا ټول عملونه رواني ګاډي چلیږي کارخانې چلیږي ځانې او کار او اوټوباټین چلیږي نو چې دا څونه آلودګي پیدا کوي هغه په دغه کمیشن کې مکمل ولاړ وي او موږ چې ساه اخلو همدا ټوله آلوده هواګانې او زهریله ګیسونه راکاږو نو دغه سره هم بیا دا بیمارۍ زیاتېږي نو دا انډیکس دا داسې چې دا پرمننټ نه وي دا 2 ورځې یو ښار آلوده وي بیا په بله ورځ باندې بل ښار آلوده شي نو د فکر وړ خبره خو دا چې لکه ولې دا پېښور ښار داسې زموږ آلوده شو جی جی خو دا لکه چې موږ ګورو دې ته د ماحولیاتو ایکسپرټ په حیث چې موږ ګورو نو داسې خاص خبره نه وي ځکه چې دا پرمننټ نه ده دا یو ورځ یو ښاري بله ورځ بل ښاري دا داسې ګرځي خو چې کوم دی کې د ماحول څو خیال نه ساتي او دغه شانتې بې ځایه د آلودګي اورونه نور زموږ ځمکې هم ټولې کچه دي او پخې آبادۍ هم کمې دي دا دوړې او دا آلودګي دا ټول چې یوځای شي نو هغه انډیکس نور هم اوچت وي او سر پېښور کې خو زیاتره غالبا آلودګۍ کې چې کومه شره ټریفک طرف نه ده 53-54% ټریفک شیر دی بالکل ټریفک پکې لوی رول پلی کوي لکه دا 50% نه زیات دغه چې آلودګي چې نه هغه ویهیکولر ایمیشنز ورته موږ وایو جی جی نه یې کې د ډیزلو ګاډي نه یې کې د پټرولو گاډي نه دا ټول په دې کې راځي سی ان جی به دونه رول نه پلی کوي هغه د هغې آلودګي لږه کمه وي خو کمه د نورو په نسبت نو اوس دې سره دا ده چې که نوې ګاډي وي نو هغه بیا دونه آلودګي نه پیدا کوي خو چې څونه ګاډي زړېږي هغه نه د آلودګۍ هغه شرم زیاتېږي نو بالکل صحیح ده چې کارخانې هم شي او ټریفک هم شي او موږ خو ګورو زموږ په پېښور کې خو ټریفک کوټې چې لږ ډسټربنس راشي نو ټریفک جیم شي جی جی بالکل نو دا ډېر زیات آلودګي پیدا کوي ستاسو خبره بالکل صحیح ده او زموږ اړخ ته کارخانې نشته خو د ویهیکولر ایمیشن د ګاډو نه چې کوم لوګي دي دا زیات رول پلی کوي او دا ډېر خطرناک خبره ده ډاکټر صاحب ډیره مهرباني مشرق ټي وی له وخت ورکولو ډاکټر حزب الله صاحب چیرمن انوایرمنټل ساينسز ډپارټمنټ پېښور یونیورسيټي او څنګه خبر وکړه چې را روان یخنۍ کې به د حالات نور هم خرابېږي لړه به زیاتېږي د یخنۍ شدت به سیوا کېږي او حالات به دې حد ته ځي چې خلک به بیا ساه نشي اخیستی او چې ساه نشي اخیستی بیماریانې دي هغه بیا خورېږي او مسلې به جوړېږي او دا هوا څنګه هم ذکر وکړو زموږ سوال مو او وایي هر څه په خدای دا بس د خدای کارونه دي زمونږ هم په دې کې ذمواري شته او دا ماحول آلوده کولو کې موږ خپل کردار ادا کړی دی د هغې نه پس دا ماحول دې حد ته راغی او اوس مونږ وایو چې دا خو بس د قدرت لوبه ده هر څه قدرت کېږي هر څه قدرت نه کوي هغې کې ستاسو او زمونږ پوره کردار وي یو وړه شان دماغ لو تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی کوو او به خبره کوو پرون یو انټرویو راله په پرایویټ ټي وي چینل باندې په دنیا نیوز باندې انټرویو وه او پخوانی وزیر اعظم د عمران خان صاحب پخوانی مشیر عثمان ډار صاحب هغه د ډېر وخت نه غایب او د پاکستان تحریک انصاف دا موقف و چې دا کس دوی اوچت کړی دی او هغه غایب دی چا سره دی انفورس ډساپیرنس مطلب هغه په زبردستي توګه باندې چا غایب کړی دی او هغه د مخې ته راشي او هغه په هغه انټرویو کې طلب کړی او راغلی و هر څه خیر پلان و خو لکه بیا هم داسې ښکاره شو چې جی هغه ته مایک لګېدلی دی او هغه راغی چې کم هلته کې دې وخت کې د شاهد صاحب زوی دی کامران شاهد د هغه پروګرام کې هلته راغی هغه کېناسته او هغه وخت کې او ورته ویل چې زه په خپله پټ وم ولې چې د 9 مۍ څومره واقعات دي دا ارس عمران خان ټولو نه مخکې پلان کړي او دا ارس هم هغه کړي دي او مقصد د هغه د ټولو د کاروایه دا و چې هغه د دې وخت کې چې کوم ناست زموږ آرمي چیف دی جنرال عاصم منیر صاحب هغه د لرې کولو دپاره مقصد و د هغوی دا دعوه وه
چې عمده دننه چا دا وینا کړې وه چې ته داسې پریشر کریټ کا او موږ به دا کس ته دغې څوکۍ نه لرې کړو. یو سوال خدا چې دننه څوک وو چې هغه دا وینا کوله عمران خان صاحب ته، او بله دا چې هغوی دا وینا وکړه د نه مخکې چې کوم لانګ مارچ مونږ کړی هغه هم صرف دې دپاره و چې دغې نوې آرمي چیف تقرری کې عاصم منیر صاحب را نشي. دې نه مخکې هم ډېرو کسانو دا وینا کړې وه چې عمران خان صاحب دغه خبره کوله بخښنه غواړم چې څوک دې راشي خو چې عاصم منیر دې وخت کې په دغه کرسۍ باندې کښېنني او هغه راغی کېناسته. هغه کېناسته د هغې نه پس بیا 9 مۍ وشوه او غالبا 12 یا په 13 تاریخ باندې چې کله عمران خان صاحب رها شو نو هغې نه پس هم هغوی یو پریس ټاک کړی میډیا سره او هغې کې یې وینا کړې وه چې دا خو هېڅ هم نه و، دې نه پس به دې نه هم سخت ریاکشن راځي. نو عثمان ډار صاحب دا وینا وه چې دا ارڅ د چیرمین پی ټي آی دا هغوی په وینا شوي دي او هغوی د دې سټریټجي جوړه کړې وه. نو ارڅ د عمران خان صاحب په غاړه ور واچول او زه په دې کې هېڅ قسمه زما کردار نه و. د هغوی دغه انټرویو نه پس د هغوی د مور بیبي یو ویډیو راله او هغوی دا هم وایي چې زه نور سیاست نه کوم. نو د هغوی مور بیبي وایي چې ټیک ته زما زوی به سیاست نه کوي خو زه به د خواجه آصف مقابله کې دغې حلقې نه د پی ټي آی په نښه باندې په بیټ په نښه باندې الیکشن کوم او زه به الیکشن کوم. د دوی رور عمر چې کوم دې وخت کې عمر ډار دی هغه هم دا ووایي چې نه مونږ پارټۍ سره ولاړ یو او مونږ دې نه بیل نه یو. دا خو خیر د عثمان ډار صاحب خبره وشوه. بل خواته نن یو تقریبا دغه څلور نیم میاشتې ګمشدګۍ یا د روپوشۍ نه پس د خیبر پښتونخوا 2 وزیران پخواني 2 وزیران هغه هم مخې ته رالل. انټي کرپشن دې وخت کې د کامران بنګش او تیمور جګړه خلاف یو اف آی آر درج کړی دی او هغې کې هغوی خلاف کاروایي کوي لګیا دي. هغې سره د هغوی باندې د نورو چې کوم د 9 مۍ مظاهرې دي احتجاج دي هغه کیسونه هم دي. د هغې کیسونو ټولو ارڅ سره هغوی نن پیش شوي عدالت ته او هلته کې د هغوی ضمانت منظوري وشوه غالبا 9 اکتوبره پورې هغوی ته 9 د کسد ته 7 اکتوبره پورې یا 9 اکتوبره پورې هغوی ته ضمانت هم ملاو شو. اوس دې سره که مونږ وګورو نو جسټس ابراهیم صاحب د حوالې سره هغوی یو ججمنټ هم راغلی دی. خو بهرحال اوس خبره کوو مونږ د عثمان ډار حوالې سره. رضوان غلزی صاحب دې وخت کې مونږ سره د ایکسپریس ټیلیویژن سینئر کرسپونڈنٹ اسلام آباد میں موجود ہے. رضوان صاحب بہت شکریہ. رضوان صاحب عثمان ڈار صاحب کی ایک طویل عرصے تک گمشدگی یا لاپتہ ہونا اور اچانک سے سامنے آنا یہ پی ٹی آئی کے لیے سرپرائز ہے یا آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی خاص فرق نہیں پڑنے والا پی ٹی آئی کو؟ بہت شکریہ. دیکھیں سرپرائز تو یہ نہیں ہے اس لحاظ سے کہ یہ ایکسپیکٹڈ تھا. جب بھی کوئی رہنما جو قابو آ جاتا ہے تو وہ کچھ عرصے بعد کسی نہ کسی طرح سے اس کو مینیج کر لیا جاتا ہے اور ایک لمبے عرصے تک 5 مہینے تک عثمان ڈار پہلے روپوش رہے پھر بلاخر وہ ہاتھ آ گئے اور ان کی فیملی کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ بھی پاکستان میں لوگوں نے دیکھا، وہ تاریخ کا ایک حصہ ہے. لیکن ظاہر ہے کہ جیسے آپ نے کہا کہ اس سے کوئی فرق پڑے گا تو وہ خود عثمان ڈار جب وہ کل انٹرویو دے رہے تھے تو انہوں نے خود کہا کہ ان کے حلقے میں اگر تحریک انصاف کے امیدوار کو جس کو بھی ٹکٹ ملے گا وہی جیتے گا. تو اس کا عمران خان کی پاپولیرٹی کے اوپر اس کے ووٹ بینک کے اوپر تو کوئی اثر نہیں ہوتا. لیکن اس بار یہ ہے کہ جو عثمان ڈار کی گرفتاری ہے وہ 9 مئی کے واقعات سے متعلق جو ان کا بیان ہے وہ بیسیکلی پرپس ہے کہ اب عمران خان کے خلاف جو اگلا شکنجہ تیار ہو رہا ہے سائفر کیس کے بعد کہ ان کیس کے سائفر کیس میں ان کو ضمانت مل جاتی ہے ہائی کورٹ سے یا سپریم کورٹ سے تو ان کو جیل کے اندر رکھنے کے لیے 9 مئی کے واقعات کے اندر ان کے خلاف جو کیسز ہیں وہ تیار ہو چکے ہیں اور اس طرح کے جو بیانات ہیں وہ ظاہر ہے کہ ان کو قانونی طور پر بھی دیکھا جائے گا اور عمران خان کے خلاف یہ بیانات استعمال کیے جا سکتے ہیں. لیکن ابھی تک اس کا جو اگر نیریٹو کی بات کی جائے کہ جو بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ عمران خان کو کہ جو اینٹی آرمی ہیں یا اینٹی اسٹیٹ ہیں وہ پبلک میں اتنا ایکسیپٹ نہیں ہو رہا. وہ کوشش کی جا رہی ہے, اس کے لیے مختلف طریقے اپنائے گئے اور خود تحریک انصاف کے لوگ جب نکل کے کہہ رہے ہیں کہ 9 مئی کے واقعات کا جو ماسٹر مائنڈ ہے وہ عمران خان ہے, تو ظاہر ہے کہ یہ بیانات وہ پبلکلی دے رہے ہیں. عدالت کے اندر جب یہ کیسز چلیں گے تو وہاں پہ کون وعدہ معاف گواہ بنتا ہے, کون جا کے عدالت میں بیان دیتا ہے عمران خان کے خلاف گواہ کے طور پہ, یہ امپورٹنٹ ہوگا. ابھی تک تو یہ جو ان کے بیانات ہیں, جو پریس کانفرنسز میں وہ بات کر رہے ہیں, ان کی اگر قانونی حیثیت دیکھی جائے تو وہ فی الحال تو نہیں ہے. ایک کوشش کی جا رہی ہے کہ ایک نیریٹو بلڈ کیا جائے عمران خان کے خلاف
और उसमें जाहिर है कि वो पब्लिक के अंदर जो हमारे पास गेज है नापने के लिए कि मकबूलियत में कमी हुई है या बढ़ी है, वो जो ज़िमनी इलेक्शन हुए हैं जितने भी उसके अंदर इमरान खान के उम्मीदवार जीते हैं, तो इससे ही अंदाज़ा होता है। और आए रोज़ कोई ना कोई सर्वे आते हैं और उसमें भी ये चीज़ नज़र आती है, सामने आती है कि इमरान खान जो है वो मकबूल हैं, पॉपुलर हैं और उनकी इससे कोई असर नहीं पड़ा। लेकिन जाहिर है कि इस वक्त इमरान खान के लिए कोई उम्मीद भी नहीं है। उनको एक के बाद एक केस में उनके खिलाफ मुख्तलिफ केसेस हैं और अब अगर उनको साइफर केस के अंदर जमानत मिल भी जाती है तो उसके बाद जो है वो माशूमान ورسره کی دي شي ځکه د خبره ونکړه. بهرحال ډیره مهرباني رضوان غرضی صاحب او د هغوی خبره څنګه چې خبره وکړه. بهرحال د هغوی پوره د عثمان ډار صاحب سره خبره وکړه. مونږه خبره کوله د پېښور هائی کورټ حوالې سره. پېښور هائی کورټ کوم ججمنټ راغلی دی او بیا هغې نه پس موږ ته انګریز خان صاحب کومه واقعه وه پوره د هغوی دې خوا نه رهایي وشوه، بیا یې ګرفتاري وکړه، بیا صحابین هغه راوغوسته چې نه مونږ ناست یو کس راوړی تاسو ولې ګرفتاره کړ. او هغې نه پس بیا ریټن آرډر جاری شو، یو لیټر جاری شو ټولو عدالتونو ته پوره صوبه کې چې یو عدالت چې کله چاته ضمانت ورکي نو دوباره به کس نه ګرفتاریږي. بیا پېښور کې عرفان سلیم صاحب د هغوی ګرفتاري وشوه او ګرفتاری د ضمانت نه پس وشوه نو هغه کیس کې هم بیا انتهایی سخت ریمارکس رالل او هغې کې ډپټي کمشنر، آی جي، چیف سیکرټري د ټولو پای کې طلبي شوی وه، ډي سي پیش شوی و، آی جي او چیف سیکرټري به اوس په 10 تاریخ پیش کیږي. نو دې حوالې سره دا خبره مخې ته راغله چې اوس پی ټي آی دغه چې کوم رهنما دي هغې دپاره یو کوشن میلاو شو چې کیس کې ځان لا ضمانت منظور کړي او بیا به نورو کیسونو سره بات کې راکاږو. نو دې لړکې نن تیمور جګړه صاحب سابق صوبائی وزیر صحت، وزیر خزانه او ورسره سابق صوبائی اعلیٰ تعلیم وزیر اطلاعات او ورسره لوکل ګورنمنټ آی ټي منسټري هغوی سره وه. کامران بنګش صاحب دواړه پیش شوي او د دواړو ضمانتونه منظور شو. نو مطلب دا چې هغوی هم چېرته بل کیس کې اوس نشي ګرفتارېدی، لاره نشته دی چې دوباره ګرفتاره کړي. نو رو پاکستان تحریک انصاف دغه چې کوم لیډرشپ دی هغه هم بار پبلک طرف ته روزي لګیا دی او ځان لا رو دغه سپیس کیپچر کوي، کوشش کوي چې کیپچر شي. د شو په پهلنۍ حصه کې چې کومه خبره مونږ ته دغه وکړه د حوالې سره وقار ستی صاحب هغوی دا وویل چې پی ټي آی صفایا نشي کېدی، پی ټي آی به موجود وي. نو دا یو هم انډیکیشن و چې کوم صحافیان هلته ناست دي ته پته لګي چې او دې وخت کې د پی ټي آی بندیز نشي کېدی، پی ټي آی به الیکشن کې وي، کم حده پورې به وي، څنګه به وي، هغه بیا الیکشن کې پته لګي. نن زمونږ دا د هفتې اخرنی پروګرام و، که خدای کړی خیر وي او ژوند وفا وکړه نو بیا به انشاءالله د ګل پرز ملاقات کوو. تر هغې دمه الله پامان.